बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। जब से भारत में मोदी की हुकूमत आई है तो उस वक्त से हिंदू सुप्रीमेसी एक तरफ और दूसरी तरफ मुसलमानों की शामत और मुसलमान ममालिक के अंदर किसी न किसी ज़रिए से मुनाफरत फैलाने का काम ये किया जाता है। कश्मीर का तो आपको पता ही है, वहाँ पे यूनिलेटरल एक्शन हुआ, एक गैर कानूनी तरीके से आर्टिकल 370 35A को ख़त्म किया और रियासती दहशत गर्दी का दौर दौरा है वहाँ पे। लेकिन जो खेल रहा है भारत, वो इस सारे रीजन के लिए ख़तरा है। अब देखिए कि भारत के ताल्लुकात हैं कि अब भारत ने जो अपनी एक तरह से आप कह लीजिए कि एक जो अलायंस बनाई हुई है, गो कि उसमें गल्फ़ के एक मुल्क यानी UAE शामिल है, लेकिन जो दूसरे मुल्क हैं वो अमेरिका और इज़राइल उसमें शामिल हैं और ये इस तरह एक अलायंस यहाँ पे बनाई है इन्होंने। अब यहाँ पे UAE जो है वो तो इस अलायंस में ग़ालिबन शरीक है ईरान की वजह से कि ईरान से वो कतराते हैं और डरते हैं कि ईरान एक अरब और फ़ारस वालों की जो दुश्मनी आपस में चल रही है ग़ालिबन उसकी वजह से। लेकिन ये हमें सबको पता है कि इज़राइल कभी भी मुसलमानों का दोस्त नहीं हो सकता। इज़राइल आज अगर मुसलमानों में आके एक दरार डाल दे और एक तरफ अरबों के साथ खड़ा हो जाए भारत के साथ मिलके और ईरान को ज़ेर कर ले, तो कल को वो फिर अरब ममालिक को भी नहीं छोड़ेगा, क्योंकि बिल आखिर उसकी दुश्मनी मुसलमानों से है, अरब या फ़ारस का किस्सा नहीं है। अब यहाँ पे इस सारे खेल में ये तमाम मुल्क चूँकि भारत पे बहुत एतमाद करते रहे हैं, तो भारत ही उनको अंदर से धोखा दे रहा है। उसमें ईरान हो या गल्फ़ रियासतें हों, ये सब आपस में भारत के साथ ताउन करती रहीं, इन्वेस्टमेंट्स भी की, लेकिन अंदर से भारत इनको खोखला कर रहा है। जितने भी अटैक्स हुए ईरान में साइंसदानों पे या उनके न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर, उनमें भारत और इज़राइल का तावन मौजूद था। भारत उनको सिर्फ इंफॉर्मेशन मुहैया करता था। भारत ने वहाँ पे चाबहार में बहुत बड़ा अपना इंटेलिजेंस का बेस बनाया हुआ है और उसकी वजह से वो पाकिस्तान में भी गड़बड़ कराता रहा। पाकिस्तान में जितनी भी बलूचिस्तान की दहशत गर्दी है वो वहाँ से होती रही, कराची में वहाँ से होती रही, कलभूषण का किस्सा आपने देखा। और उसके साथ साथ ईरान की इंफॉर्मेशन वो मुहैया करता रहा, जिससे कि इज़राइल को बड़ी आसानी रही ईरानी टारगेट्स को पिक करने के लिए और बहुत सारा ईरान का नुकसान हुआ। यही काम भारत दूसरी जगहों पे भी कर रहा है। उसमें ख़ुसूसी तौर पे कतर में भारत ने एक हरकत की जहाँ पे इन्होंने 2013 से एक ऐसा सेटअप बनाया हुआ था जिसको ये कहते थे कि ये रिटायर्ड लोग हैं नेवी के, इनको हमने दिया है ताकि ये कतर के नेवल ऑफिसर्स वगैरह को ट्रेन कर सकें। लेकिन दर हकीकत वो कतर के ख़िलाफ़ और रीजनल कंट्रीज़ के ख़िलाफ़ जो मुसलमान मुल्क हैं उनके ख़िलाफ़ वो इंटेलिजेंस का काम कर रहे थे। उस इंटेलिजेंस के काम के सिलसिले में ये जाके इस साल ग़ालिबन जून में या जुलाई में ये बात पक्की हो गई, पता लग गया कतरी हुकाम को कि ये जो नेटवर्क है जिसे हम समझते हैं कि वो ट्रेनिंग करा रहे हैं, दर हकीकत ये नेटवर्क इज़राइल के लिए काम कर रहा है और कतर को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। कतर ने बरवक्त एक्शन लिया और वो जो नेवी के लोग थे भारतीय वो पकड़े गए। अब वो वहाँ पे कतर ने जेलों में डाले हुए और उनका वो ट्रायल करना चाहते हैं। भारत ने काफ़ी कोशिश की, ज़ोर लगाया, इस पर बहुत ज़्यादा वावेला या शोर नहीं मचाया। उसकी वजह बुनियादी ये है कि फिर ज़िल्लत मुँह पे आनी थी, क्योंकि आप किसी के यहाँ जाएं और उसकी मेहमान नवाजी का पूरा लुत्फ़ भी लें, तनख्वाहें भी बड़ी बड़ी उनसे वसूल करें, पैसा भी वहाँ से कमा के लेके आएँ और फिर उन्हीं को अंदर से आप नुकसान भी पहुँचा रहे हो। जो ये इनका कायदा है, जैसे हम कहते हैं बगल में छुरी मुँह में राम राम, ये इन्हीं के लिए राम भारत का ही, हिंदू का ही राम है ना, और किसी का राम तो नहीं है। सो नेचुरली बगल में छुरी मुँह में राम राम का ये जो खाता है ये इन्होंने कतर में भी खोला हुआ था। अब वहाँ पे जो लोग ये बंद किए हुए हैं इन्होंने, वो
ان سے تحقیقات ہو رہی ہیں اور نقصان کا اندازہ بھی لگایا جا رہا ہے۔ بھارت میں اس چیز کے اوپر کافی اعتراضات ہیں۔ اس کی اسمبلی میں ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے، ان کا جو لوک سبھا ہے وہاں یہ ڈسکس نہیں ہو سکا، گورنمنٹ اوائڈ کرتی رہی، اسمبلی کو انہوں نے اس کا سیشن ختم کر دیا۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ وہاں پہ ان لوگوں کے رشتہ دار، یہ جو قطر کی جیل میں ہیں پڑے ہوئے، یہ ہمارے بھارتی جو وہاں پہ نیوی کے لوگ تھے، یہ جو قطر کی جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے لواحقین، ان کے رشتہ دار، بہن بھائی، وہ بڑا رونا رو رہے ہیں، وہ دائیں بائیں اس پہ چٹھیاں لکھ رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، لیکن حکومت کو سامسونگا وہ حکومت بات نہیں کر رہی، وہ کر بھی نہیں سکتی، کیونکہ جب آپ حکومت کی سرپرستی میں اتنا بڑا دھوکہ دے رہے ہوں ایک دوست ملک کو، تو آپ سوچئے کہ یہ کتنا بڑا ایک واقعہ ہے جس کا دوسری سائڈ کو یعنی قطر کو جب وہ دیکھا ہوگا انہوں نے، اور جب انہوں نے پکڑے ہوں گے تو وہ تو ان کی بات بھی سننے کو تیار نہیں ہوں گے۔ اب وہ یہ ہے کہ انہوں نے بھارت کا جو ڈیفنس اٹیچی وہاں پہ تھا اس کو انہوں نے نکال دیا، ایکسپیل کر دیا، کیونکہ بھارت کا ڈیفنس اٹیچی اس نیٹ ورک کو سپروائز کر رہا تھا اور وہ اس میں پوری طرح شریک تھا مکمل طور پہ۔ اس بندے کو نکالنے کے بعد اب وہاں پہ انکوائری ابھی تک مکمل ہوئی نہیں، اور ہوئی تو سزائیں دیں گے وہ، لیکن بھارت نے اس معاملے میں اس کو بھی دبائے رکھا، اور یہ جو ڈیفنس اٹیچی کی چھٹی کرائی گئی ہے اس کے بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا، آفیشلی بھارت کی طرف سے کوئی نہ احتجاج آیا نہ ذکر آیا۔ اس شخص کو تو ڈپلومیٹک امیونٹی حاصل تھی ڈیفنس اٹیچی کو، کیونکہ یہ ان کے ایمبیسی کا حصہ تھا، تو اس کو تو انہوں نے اریسٹ نہیں کیا بلکہ اس کو نکال دیا، واپس بھیج دیا۔ لیکن باقی کے لوگ جو ان کو ڈپلومیٹک امیونٹی نہیں ہے، جو پکڑے ہوئے نیوی کے لوگ ان کے جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں، ان کو ڈپلومیٹک امیونٹی نہیں ہے، چنانچہ پاسبلٹی ہے کہ قطر سے ان کو سزائیں ہو جائیں گی۔ بھارت اس معاملے میں بیک چینل یعنی در پردہ بہت ساری بھاگ دوڑ کر رہے، قطریوں کی محنت سماجت بھی انہوں نے کی ہے، لیکن قطری یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ایک طرف تو نقصان پہنچایا، اور اس کا نقصان جو ہے اس کا ازالہ بڑا مشکل ہے، کیونکہ جو انفارمیشن چاہیے تھی یا جو کچھ بھی اسرائیل چاہتا تھا وہ ان کو مل گیا۔ قطریوں کو زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ یہ سامنے سے منافقین ہیں، یہ کہ دوستی کا احساس دلاتے دلاتے اندر سے یہ آپ کو کھوکھلا کرتے رہے ہیں۔ سو بھارتیوں کی وہ بات سننے کو قطعاً تیار نہیں ہیں۔ فی الحال کم از کم صورتحال ایسی لگتی ہے کہ جو بھارت کے انہوں نے نیوی کے لوگ پکڑے ہوئے ہیں ان کو وہ ٹکا کے سزائیں دیں گے، اور پھر بھارت کو کہیں گے کہ آئندہ آپ کی کوئی بھی ہمیں تعاون اس طرح کا، جہاں ٹریننگ کی بات یہ وہ ہمیں نہیں چاہیے، ہمارے پاس اور بہت سارے وسائل ذرائع ہیں جہاں سے ہم ٹریننگ کا انتظام کر سکتے ہیں، اور آپ یہاں سے اپنا بوریا بستر اٹھائیں اور نکل جائیں۔ تو میرا خیال ہے کہ بھارت کے لیے بہت بڑا ایک سیٹ بیک بھی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہر ملک کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ اپنے دفاع، اپنے حفاظت، اپنے ملک کی رکھوالی، اس کے لیے وہ خوب بھرپور فیصلے کرے تاکہ دشمن اپنی چالیں چلا نہ سکے اور آپ اپنے آپ کا مکمل دفاع کر سکیں۔ اب تک کے لیے اتنے ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔